तीन चार मिनट की बात उर्दू में। मेरे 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 अजीजों, जरा बात सुन ले। आज हर पाकिस्तानी को हम ये बता रहे हैं कि ये जो हमारा झंडा है, ये पीटीआई का झंडा, ये सिर्फ एक झंडा नहीं है, ये एक आवाज है, एक उम्मीद है, ये एक तहरीक है कैदी 804 के लिए, जो बेगुनाह पाकिस्तानी कौम की हकीकी आजादी के लिए और हुर्मत रसूल के लिए कड़े होने की सजा काट रहा है। पाकिस्तानियों, हमारा मुकाबला मुस्तनद सर्टिफाइड चोरों से है, जिनके सुर्खेल, जिनके, जरा खामोश हो जाए। हमारा मुकाबला उन लोगों से है, खामोश, वो कहते हैं कि पीटीआई पे पाबंदी लगाओ। उन्होंने कहा, आप देख ले मौलाना फजल रहमान के बयानात, नवाज शरीफ के, मरियम नवाज के, वो कहते थे इनसे बेट छीन लो। काजी फाइज ईसा ने हमसे बेट छीन लिया। हमारी खवातीन आज भी नजरबंद है। ये वो मुल्क है जहां के सारे मुंसिफ ये तमाशा देख रहे हैं कि सनम जावेद मरियम नवाज के खिलाफ इलेक्शन लड़ रही है, लेकिन कहां से? खामोश, गलीसो, सनम जावेद कहां से इलेक्शन लड़ रही है? कोट लखपत जेल से। मरियम नवाज फखर से इतराती फिर रही है कि शेर जीतेगा। हमारी उम्मीदवार डॉक्टर यास्मीन राशिद 70 साल की उम्र, कैंसर की मरीजा, नवाज शरीफ के खिलाफ इलेक्शन लड़ रही है। कहां से लड़ रही है? कोट लखपत जेल से लड़ रही है। नवाज शरीफ भी फ्रॉड और चीटिंग करने के बाद अपने गंदे चिमटे नुमा सर पे हाथ फेर के कहेगा कि मैं जीत गया। मेरे भाइयों, एक छोटा सा किस्सा सुन लो, आराम से एक किस्सा सुन लो, मैं बात खत्म करता हूं। चले जी, पश्तो में सुन ले। दाइवा खबर वावरो ढेर जुल्म जबर सर खड़ा था, ढेर तकलीफ नेरा खड़ी थी। युवा की सदर तक कौमा यो मासूम वो चामार फारूक के नाम हुआ, प्लार नामे बात फारूक, तरतमो वो टिकट पर कड़े था शहजाद फारूक। अगा मासूम प्लार 9 मई चे उनी वायस नो पुलिस वरा गया चो वार्ता दोरा उडारस मोरे उनिवला अन्याय उनिवला आ मासूम बांधे जोले राले तेरे दबा जड़ल बे रो रो हालत खराब है दो आखिर इत्तेफाक अस्पताल से दाखिल कर। आगा अमार चगे सूर्य कवले चपलार लिदल वाड़मा वावरो दगो जालिमानो प्लार मुलाकात न वर्काओ नो त्रुनो दद वीडियो गाने उमेशले गर्द पाकिस्तान वर्ता कतल चेदोरा कदर मासूम गायदा चिरिया सूर्य कई चपलार वाड़मा आगा अमार मर्सो इतोगा यजीदानो
دغه ظالمانو هغه پلار نه ورته راوسته یا د لنډي و غیرتي خلکو چې کله خان سره چیږېدله واورو او دا کیسه ښه په غوږو واورو دا یې د تاسو د دغې مځکې زوی ده تاسو تربور عزیز ده چې په کوم وخت چې په ظلم او په بدماشۍ ریاست ګډ پټیایي په مځکې ګډه کړې وه بیا ورته چیک چلایه ګډ پاکستان چې مې درولې ده او دا در سره لوز کوه یوه لکۍ خلکو چې بیا به خان سره ولاړ یو واورو یو منټ یا ورکو دا ډیزل اوس ما کیسه واورو بیا به دا کیسه روانه وي دا ظلم ختم نه ده دا در سره لوز کوم چې د تا نام سره مروت یا د لکۍ ذکر به چې کېږي او موږ ته تکلیف راځي په خدای ذات مې د قسمي چې د دغه ضلع ته مو بس خړې راځي خو بې غیرته بې پښتو به نه راځو زه دا ګزارش درته کوم چې نه را سره دولت شته وکیل یم سپین پوشي ده هر یو ووټ دا ټولې واورو چې تر ننه پورې مې یوه روپۍ په ووټ په خرید و فروخت نه ده لګولې که غیرتي خلک د پښتو د غیرت د خان د مینې ووټ راکوي خو سر په سترګو قبول ده او څرنګه دغه ذکر وکړو که بیا په ټرانسفارمر جو او په قائد اعظم جو او ورته یې نه چې که په توکلي مو یي چې دا موږ ول پروګرام به وړګیا کوو بیا واورو بیا دا موږ پروګرام نه ده وړګیا دا د خپل مستقبل وړګیا لکۍ خلکو خپله پښتو دې وړګیا اخیرنۍ خبره دا ده اخیرنۍ خبره دا ټکي واورو که چیرې پاس شلو چې کوم خلک ایوان ته تکړه او تکړه نماینده لري نو به تا ته حق رارهی که چیرې مو پاس کړو یو منټ خاموش که چیرې مو پاس کړو او خدای که خدای چیرته موقع راکړه که خدای چیرته موقع راکړه نو دا خبره درته کوم د تا دا سړک او د کور مې دا پل دا مو په موږ قرض ده په ټیټو سترګو به قطعاً نسو درته رایې چې دا روډ مو نه جوړ او دا پل مو نه جوړ دا ټول کلی وانډې چې د چا سړکونه مات یا نسته دا تسلي ساتو د خپل کام د ولس مینې نه مو زړه ډک ده دا لکۍ به په سړکونو درته وګنډو درته وبې پیرو اخیر چې حلف را سره کوئ لاس چیک کو و ما سره به وایو بسم الله الرحمن الرحیم میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر اقرار کرتا ہوں کہ میں 8 فروری کو عمران خان کے نمائندوں کو ووٹ دوں گا اور میں پورے خلوص اور جذبے کے ساتھ پی ٹی آئی کا وفادار رہوں گا ڈیرا ڈیرا مننا یو نعرے جواب رکھو اقوام متحدہ
लैंडिवा अक़वाम ताजज़ई कुरमपार अहलियान कुरमपार इमरान खान साउंड डज वर्क इन आवाज था इमरान खान